अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफी नोट में खुश आमदीद और मैं हूँ आपके साथ महरीन फातिमा। तो नाज़रीन, पाकिस्तान की अदालती तारीख में गैर मामूली सूरत हाल है। वहीं इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 6 मुअज़्ज़ज़ जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखे गए ख़त में अदालती अमूर में मुदाखलत के चंद वाक़यात की निशानदेही की है। तो वहीं साथ ही साथ जुडिशल कन्वेंशन बुलाने का भी मुतालबा किया है। और इस गैर मामूली सूरत हाल के पेश नज़र वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा के दरमियान मुलाकात भी हुई है और 2 बार सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास भी हुआ। और इस इजलास में जो है एलामिया जारी किया गया है कि अदालती अमूर में एग्जीक्यूटिव की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। एक रुकनी इंक्वायरी कमीशन के जरिए तहकीकात पर भी इत्मीनान का इजहार किया गया है। इसी पर अपने पैनलिस्ट की हम राय भी जानेंगे। हसन साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज करूंगी। जिस तरह से हमने देखा कमीशन भी बन जाएगा, इत्तफाक भी हो गया, विफाकी काबीना का जो बुलाया गया हंगामी इजलास है वो क्यों मनसूख हुआ, इसके पीछे क्या वजूहात क्या हैं? देखिए, कल ये फैसला किया गया था कि आज वफाकी कैबिनेट का इजलास बुलाया जाएगा जिसमें कमीशन बनाने की बाकायदा मंजूरी ली जाएगी। और इसमें जो पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट है 2017 उसके मुताबिक कैबिनेट से मंजूरी लेना ज़रूरी है। उसके लिए आज इजलास होना था, लेकिन क्योंकि कमीशन के सरबराह के लिए जो नाम ज़ेर गौर लाए गए और गुज़श्ता रोज़ रात गए जो अहम मीटिंग हुई वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सरबराही में और उनकी जो अपनी मखसूस किचन कैबिनेट जिसे कहा जा सकता है और कुछ अहम अफराद से राब्ते करने के बाद पहले तो उनका ये ख्याल था कि नाम ना लिया जाए, सिर्फ कमीशन बनाने की अप्रूवल ले ली जाए और ये फाइनल कर लिया जाए कि जो भी जो है कमीशन की सरबराही लेगा। यानी अब उसमें उन्होंने कई अपने पहलुओं को भी जायज़ा लिया कि किसको हम जो है वो नामजद करें चेयरमैन के तौर पर जिस पर कोई एतराज़ात ना सामने आए। तो उनका ये ख्याल था कि दोबारा थ्रू सर्कुलेशन कैबिनेट मंजूरी ले ली जाए नाम की। लेकिन जो वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के ज़राए और कैबिनेट के और दीगर हम ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि उनका जो इजलास था कैबिनेट का वो मुलतवी करके अब कल होगा। पहले मंगल में होता था, फिर बुध को कर दिया गया, बताया गया कि कुछ काफ़ी एजेंडे होते हैं, कुछ टाइम दिया जाए, फिर उसके बाद ये मामला चल रहा था। लेकिन अब जो ये इजलास था वो तो आज होना था स्पेशली इसी मामले को लेकर। अब उसमें जो है वो कैबिनेट में ब्रीफिंग भी देनी थी, लेकिन अब कल होगा और उसके लिए जो नाम चल रहे हैं कमीशन की सरबराही के लिए वो कुछ चंद एक नाम ज़ेर गौर है। और रात को भी कल ज़ेर गौर आए थे और आज भी कुछ ज़ेर गौर लाए गए हैं। मेरी इत्तला ये है कि इनमें से एक से रब्ता भी किया गया है, उनसे हेलो हाय की गई है, सवाल पूछा गया है। इसमें तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब है, जस्टिस रिटायर्ड नासिरुल मलिक साहब हैं, मंजूर अहमद मलिक साहब हैं, तारिक मसूद साहब हैं। ये 4 नाम ज़ेर गौर लाए गए हैं। लेकिन इन चारों में जस्टिस नासिरुल मलिक साहब जो हैं वो एक मजबूत जो है पोजीशन पर खड़े दिखाई दे रहे हैं कि उनका ऐसा लग रहा है कि शायद वो कमीशन के सरबराह हो सकते हैं। अलबत्ता अब चारों नाम ज़ेर गौर हैं, कोई फैसला कर सकते हैं जो है वो नाम कल के कैबिनेट के इजलास में रखा जाएगा और मंजूरी ली जाएगी। और क्योंकि अगर देखें ना तो इस सारे मामले को जिससे मैंने आपको बात की थी कि पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट जो 2017 है ये बहुत अहम है। अगर आप देखें तो 1956 का कानून जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो वो ख़त्म करके तो ये एक्ट लेकर आए थे कि जब भी कोई कमीशन बनता है तो उसमें तहकीकात का तरीक़ेकार क्या होगा, उसमें ये सारा कुछ मेंशन किया गया। अब उसके मुताबिक जो है जो भी वफाकी हुकूमत अवामी मफाद का कोई अहम अमूर जो मामला होगा उसकी तहकीकात के लिए कमीशन की मंजूरी देगी और अपने वसी तर इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए यानी कमीशन बनाएगी और उसकी नामजदगी करेगी और उसको एक टाइम पीरियड दिया जाएगा। और अगर वो देखे कमीशन कि ये हमें मजीद टाइम चाहिए तो उसको मजीद टाइम भी एक्सटेंड किया जा सकता है कैबिनेट की मंजूरी के बाद। ठीक है। और फिर फैक्ट फाइंडिंग यानी हकाइक तक पहुंचने का टास्क दिया जाएगा और उसमें जब वो रिपोर्ट जमा कराएंगे और फिर इसी एक्ट में लिखा है कि वो टास्क पर अमल दरामद करने के लिए भी जो है वो आगे फेडरल कैबिनेट जाएगी। और फिर इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर कमीशन के साथ कोई ताउन नहीं करता और या उसमें कोई रुकावटें डालता है तो कमीशन का जो सरबराह है यानी ये क्योंकि 1 रुकनी कमीशन है तो वो उसको सजा भी दे सकता है, उसके पास इतने पावरफुल होंगे। और आज वाले जो इजलास हुआ है उसमें तो यहां तक कहा गया कि मुकम्मल इख्तियारात वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और मेरी इत्तला यह है कि जब बनेगा तो मामतार जो खत है उसका जायजा लिया जाएगा और फिर ये सवाल खड़ा होगा कि बाद में कि क्या वो जज साहब बाकी जो हाजिर सर्विस जज हैं उनको बुलाते हैं, उनसे सवालात पूछते हैं, वो एक बात की बात है। लेकिन अगर इसमें देखें तो कमीशन या किसी भी रुकन के खिलाफ कोई इल्जामात लगाएगा या हर्जा सराई करेगा तो उसके खिलाफ भी जो है तौहीन कमीशन की कार्रवाई का आगाज हो सकता है।
پھر آگے اس میں اگر آپ دیکھیں تو چیف جسٹس یا دیگر کوئی بھی یعنی اس کے لیے کمیشن کے لیے ضروری نہیں ہے کہ چیف جسٹس یا کسی سیاسی پارٹی سے مشاورت کر کے ہی تعینات کیا جا سکتا ہے، یہ فیڈرل کیبنٹ نے فیصلہ کرنا ہے۔ اور پھر اس میں ایک اور چیز مینشن ہے کہ کمیشن کو سول کوڈ کے مکمل اختیارات حاصل ہوں گے، وہ کسی کو بلا سکتے ہیں، کوئی ریکارڈ مانگ سکتے ہیں، اور جو شخص نہیں بھی آنا چاہے تو ان کو بھی وہ طلب کر سکتے ہیں۔ ہوتا ہے نا کہ وہ فلاں قانون کے مطابق نہیں آ سکتا، اس کو اجازت نہیں، تو اگر یہ کمیشن کسی ایسے شخص کو بلائے تو وہ بھی آنے کا پابند ہوگا، ان کے سامنے جواب دہ ہوگا، ان کے سوالات کے جوابات سارے دے گا۔ اور پھر یہ کمیشن اتنا بااختیار ہوگا کہ یہ کسی کو اگر نہیں آ رہا تو اس کے اپنی پاور استعمال کر سکتے ہیں، پولیس کو ڈائریکشن دے سکتے ہیں، اور پھر کسی کو اپنے ساتھ کوارڈینیشن کے لیے بھی لے سکتے ہیں کہ پولیس ہمارے ساتھ تعاون کرے، فلاں ہمارے ساتھ تعاون کرے، کوئی محکمہ ہمیں فلاں ڈاکومنٹس لا کے دے، کوئی چیز دے، فار ایگزامپل واٹس ایپ کی جو ہے وہ ریکارڈ نکلوا کے دے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور پھر کمیشن جب اپنی رپورٹ دے گا، یہ جو بہت اہم پوائنٹس کی طرف، جس کے میں سارا بیک گراؤنڈ بتانے کی طرف کا مقصد یہ ہے کہ ایک پوائنٹ پر لانا چاہ رہا تھا کہ کمیشن کی حتمی رپورٹ کو عام کیا جائے گا، پبلک کیا جائے گا۔ اب جو ماضی میں جس طرح ہوتا ہے نا، حمید الرحمان کمیشن کی رپورٹ آ گئی، یا ایبٹ آباد کمیشن آ گیا، پھر اس کے بعد سلیم شہزاد یا آڈیو، اس بے شمار جو کمیشن بنے، کہیں کی رپورٹ نکلی، کہیں کا کوئی ایک دو پوائنٹ کسی دوسرے ملک سے سامنے آیا، کہیں پر وہاں سے چیز آ گئی۔ 2017 کا یہ ایکٹ کہتا ہے کہ جو بھی کمیشن رپورٹ دے گا اس کو پبلک کیا جائے گا، اور پھر وہ جب وہ اپنی رپورٹ سبمٹ کرا دے گا، پھر اس کے بعد وہ مطلب کہ اس کا کام ختم ہو جائے گا، وہ آٹومیٹکلی تحلیل ہو جائے گا وہ کمیشن۔ ٹھیک ہے، اب یہ کمیشن جب بنانے کے لیے پھر بات سوالات ہوتے ہیں نا کہ کمیشن کس کو بلائے گا۔ دیکھیں جب یہ 6 ججز نے خط لکھا، پہلی بات تو یہ کہ اگر وہ ججز کو بلاتے ہیں، اب ججز نے بھی اپنے پر کئی سوالات ان پہ کوئی پی ٹی آئی والے اٹھا رہے ہیں، کوئی مسلم لیگ نون والے اٹھا رہے ہیں، لیکن اب ججز کو وہاں پہ جا کے کچھ ایویڈنس دینا پڑیں گے، اور ایویڈنس دیتے ہوئے پھر اب دیکھنا یہ ہے کہ کمیشن کا سربراہ کن کن اور شخصیات کو جو ہے وہ اس معاملے کے لیے بلا سکتا ہے۔ پہلے وہ جو مجھے لگتا ہے وہ دیکھے گا جب کمیشن بنے گا، ٹھیک ہے، الزام لگ رہے ہیں کہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ سعد صاحب ہمارے پاس ہیں، ان سے پوچھ رہے ہیں۔ سعد صاحب، جس طرح سے حسن صاحب بتا رہے ہیں جو ہے با اختیار کمیشن ہوگا، تمام اختیارات ہوں گے، اور جو رپورٹ ہے وہ پبلک کی جائے گی، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں تحقیقاتی رپورٹ پر؟ آخر میں بات کر لوں گا، میرا خیال ہے عدیل صاحب کے پاس کوئی خبر ہوگی، پہلے میرا خیال ہے ان سے اگر بات کر لیں تو میں پھر اس پہ ضرور اپنا تجزیہ دوں گا۔ جی ٹھیک ہے، عدیل صاحب میں آپ کی طرف کریں ساتھ صاحب، آپ کیوں آپ ہچکچاتے ہیں؟ جی عدیل صاحب آپ سے اس وجہ سے کہ میں جاننا چاہتا ہوں کہ ریاست پاکستان کیا سوچ رہی ہے، تو آپ اگر بتا دیں گے تو پھر اس پہ تھوڑا تجزیہ ہو سکے گا۔ جی عدیل آپ سے پوچھو گی، جس طرح سے حسن صاحب بتا رہے تھے مکمل اختیارات ہوں گے، رپورٹ بھی پبلک کی جائے گی، اور خط کے معاملے کو لے کر آپ کیا دیکھ رہے ہیں، کیا ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے؟ دیکھیں میں تو اس کو چائے کی پیالی میں طوفان سمجھ رہا ہوں، اور سمجھنا کیا ہے، عملی طور پہ یہ ثابت ہو گیا چند گھنٹوں میں۔ ایسے لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں کون سا بونچال آ گیا، 6 جج صاحبان نے خط لکھ دیا، ایسے جیسے ماضی میں کبھی ایسی کوئی چیز ہوئی نہیں۔ حالانکہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے جو ایک بھرے مجمع میں جس طرح کے الزامات لگائے تھے، وہ اس سے کہیں زیادہ سنگین نوعیت کے تھے، اور اس کا امپیکٹ مجھے تو اس سے کہیں زیادہ لگتا تھا۔ لیکن اب اس سچویشن میں ظاہر ہے ایگزیکٹو پہ الزام لگا، اور ایگزیکٹو کیا امتحان تھا، اور ہم ماضی میں دیکھتے ہیں جب کہ اس طرح کے معاملات میں کس طرح عدالتیں 184(3) کی کارروائیاں شروع کر دیتی تھیں، کس طرح سب کو لائن عادل کر لیتی تھیں۔ اور اس مرتبہ یہ کہا جا رہا تھا جی اب تو اصل امتحان اب شروع ہے، وہ لوگ تماشا دیکھنے والے زیادہ اکٹھے ہو گئے تھے، سیاسی جماعتوں نے اپنی اسٹریٹجی بنا لی، اس کو کس طرح سے ہم نے جو ہے پریس کانفرنسز میں ڈسکس کرنا ہے، کس طرح سے ہم نے اس کو پارلیمان میں ڈسکس کرنا ہے۔ وہ آگے میں خبر بھی دوں گا کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف اس پہ جو حکمت عملی اپنا رہی ہے۔ لیکن اس پہ جناب پرائم منسٹر نے اور جناب چیف جسٹس آف پاکستان نے اس میں عدلیہ کی جو تعظیم ہے، تکریم ہے، اس کو یقینی بناتے ہوئے کہ نہ اس کا تماشا لگے، اور نہ جو تماشا دیکھنے والے لوگ ہیں ان کا جو ایجنڈا ہے، یعنی جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا تعلق عدلیہ سے نہیں، جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اداروں کو لڑتا دیکھنا چاہتے ہیں، اس پہ یہ معاملہ چند گھنٹوں میں ڈیفیوز کر دیا جناب پرائم منسٹر نے، اور اب یہ بن گیا ہے کمیشن۔ اس کمیشن میں جو میری اطلاعات ہیں، میں اپنے بھائی حسن رضا کی خبر کو کوئی وہ نہیں کر رہا، کوئی اس کی کوئی تردید یا تصدیق نہیں کر رہا، لیکن میری یہ اطلاع ہے کہ اس
की रिपोर्ट पब्लिक करने के हवाले से अभी कोई फैसला बहरहाल नहीं हुआ। ये आगे चल के जो चीज़ें हैं वो तय पाएंगी, कानून के तहत तो करनी होती है। ये कमीशन ऑफ इंक्वायरीज एक्ट जो है जब ये बन जाता है, मफाद आमा का मामला होता है, लेकिन हमने माजी में देखा कि बहुत सी रिपोर्ट्स जो हैं वो कहा जाता था लेकिन उनके कंटेंट्स पूरी तरह सामने नहीं आ सकते थे। पहली बात तो ये है कि मैं इस बात पे यकीन रखता हूं कि अदालती मामलात में मुदाखलत करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और इस पे कोई नरमी नहीं होनी चाहिए, कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। लेकिन यह भी देखना चाहिए कि क्या तमाम इदारे जो हैं वो अपनी अपनी डोमेन में काम कर रहे हैं, क्या तमाम इदारे जो हैं, यानी हम जब इल्जाम लगाना होता है ना, हम एक या दो इदारों को पकड़ लेते हैं जी ये दूसरों के डोमेन में मुदाखलत कर रहे हैं, लेकिन इस चीज को भी यकीनी बनाया जाए। और इस कमीशन की जो फाइंडिंग्स होंगी ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट होंगी कि हुकूमत की इस बात में बहुत ज्यादा दिलचस्पी है जो कि कल फाइनलाइज होता दिखाई दे रहा है, जो कल काबीना में इस पे कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश की जाएगी कि ये माजी में भी जाए, माजी में भी झांके, माजी में क्या क्या होता रहा, माजी करीब में क्या क्या होता रहा, तो वो भी चीजें दिलचस्प होंगी। एक और जो चीज सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जब ये कमीशन की जो रिपोर्ट आएगी और उस रिपोर्ट में अगर निगेट हो जाती हैं ये चीजें, अगर निगेट हो जाती हैं ये चीजें, अगर वो जो दावा किया गया है, जो इल्जाम लगाया गया है, तो उसके अपने कानूनी कॉन्सिक्वेंस भी हो सकते हैं। और इस चीज पे भी हुकूमत जो है वो बात करेगी। इनके जो TORs जो हैं ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे कि अपने TORs में ये कल क्या चीजें जो हैं कि रिकमेंडेशंस जो देंगे, क्योंकि कार्रवाई कमीशन ने नहीं करनी, कमीशन ने सिर्फ रिपोर्ट देनी है, उसके बाद असल मरहला शुरू होगा कि हुकूमत ने उसके बाद अगला जो आईनी और कानूनी लाएमल अपनाना है। ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मैंने बात कर दी तो वो इसको मैं साथ ही डिस्कस कर देता हूं कि इनकी जो स्ट्रेटेजी है बुनियादी तौर पे वो तो ये है कि पहले तो इन्होंने कहा कि इस पे बड़ा तमाशा लगेगा, इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करेंगे और इस पे हम इस मामले को बहुत ज्यादा डिबेट में लेके आएंगे। तो वो मौका तो ऑलमोस्ट अदलिया ने खत्म कर दिया। इसके बाद अब ये तहरीक इल्तवा लेकर आ रहे हैं, वो तैयार कर लिया तहरीक इल्तवा, वो अब कौमी असम्बली में इसको जेर बहस लाने का प्लान बनाया है। लेकिन हमारी इतला ये है कि वहां पर इस पे ज्यादा बात इसलिए नहीं होगी कि कानून के तहत एक फोरम बन गया और उस पर अदलिया को भी एतमाद में ले लिया गया, तो इस मामले पे सियासत नहीं करने दी जाएगी। ठीक है अदिल, आपको आवाज आ रही है आपको? जी ठीक है, ठीक है। साथ साथ मैं आपकी तरफ आऊंगी, जिस तरह से अदिल साहब भी फरमा रहे हैं और हसन साहब ने भी कहा, और जिस तरह से मुकम्मल इख्तियारात होंगे कमीशन के पास और तहकीकाती रिपोर्ट पर क्या देख रहे हैं आपके, हमारी जुडिशरी और हमारी सियासत पर क्या असरात मुरत्तब होंगे? देखिए, सबसे पहले तो जैसे कि आप भी और सुनने वाले भी अब इस बात को एग्री करेंगे कि अदील साहब से पहले बात करने का फ़ायदा था, क्योंकि इससे ना सिर्फ कि हमें कुछ मंतक समझ आ गई हुकूमत की और रियासत की, बल्कि एक दो चीज़ों के ऊपर सीखने को भी मिला, जो कि हमेशा अदील साहब को सुन के हमें सीखने को मिलता है। तो मिला, उन्होंने उनके अल्फाज इस्तेमाल करते हुए जनाब प्राइम मिनिस्टर ने इस चाय की प्याली में तूफ़ान को जिस खूबसूरती से संभाला है, उसका तो अदील साहब ने जिस तरह कहा कि क्या ज़बरदस्त उन्होंने काम किया है। पाकिस्तान के तूल और अर्ज़ में सबको यकीन है कि जनाब प्राइम मिनिस्टर ने इस प्याली के अंदर तूफ़ान को बड़ा अच्छा हैंडल किया। कुछ लोग जो कि भटक चुके हैं, जो कि शायद सच नहीं जानते, जिनको कानून का, आइन का मंतक नहीं पता, वो ये कह रहे हैं कि जिसके ख़िलाफ़ कंप्लेंट थी एग्जीक्यूटिव के ख़िलाफ़, उन्होंने अपनी मर्ज़ी का एक फोरम सेलेक्ट करके इस कंप्लेंट को वहाँ भेज दिया। तो वैसे तो ये वाला सिस्टम, वैसे तो ये मंतक कहीं पे भी अप्लाई नहीं होती। आईन पाकिस्तान के अंदर स्टेट की डेफिनेशन है, आर्टिकल 8 में स्टेट की डेफिनेशन लिखी है, उसके अंदर लेजिस्लेचर है, उसके अंदर एग्जीक्यूटिव है, उसके अंदर जुडिशरी नहीं, क्योंकि जुडिशरी स्टेट के ऊपर चेक होता है, वो स्टेट का हिस्सा नहीं होता। और इसी वजह से सब लोग अदालत के पास जाते हैं, क्योंकि वो किसी के ताबे नहीं होती, किसी एग्जीक्यूटिव के ताबे नहीं होती, किसी और के ताबे नहीं होती। वो एग्जीक्यूटिव को भी कभी कभी कहती है कि आपने गलत किया, कभी लेजिस्लेचर को कहती है कि ये कानून साजी गलत थी, कभी इंडिविजुअल्स को कहती है कि आपने गलत इल्ज़ाम लगाया, कभी सिटीजन्स को कहती है कि आपने रियासत के साथ ज़्यादती की। ये जुडिशरी का काम है। इस इतने इम्पॉर्टेंट चीज़ को, जो कि अदील साहब ने चाय की प्याली में तूफ़ान कहा, मैं उस पर एक लफ्ज़ ज़रूर आपकी इजाज़त से कहूँगा, लेकिन उससे पहले
اگر جس کے خلاف شکایت لگی ہے جو کہ ایگزیکٹو ہے، تمام ایگزیکٹو پرائم منسٹر کو رپورٹ کرتا ہے. اس کو پھر سے ایک دفعہ اور طریقے سے کہہ دیتے ہیں، تمام ایگزیکٹو کیبنٹ کو رپورٹ کرتا ہے، فیڈرل گورنمنٹ کو رپورٹ کرتا ہے جو کیبنٹ ہے. اگر انہوں نے اپنے خلاف شکایت سننے کے لیے انہوں نے خود ایک فورم سلیکٹ کرنا ہے تو اس میں شروع سے ہی بہت شفافیت کا ایلیمنٹ نظر آ رہا ہے. نیچرلی بہتر ہوتا کہ بے شک کمیشن ہی بنتا. کمیشن بنانے کے بہت سے طریقے ہوتے ہیں. کمیشن ایک وہ کمیشن ہوتا ہے جو انکوائریز اینڈ کمیشن ایکٹ کے نیچے وفاقی حکومت بناتی ہے، جس میں حاضر سروس جج آپ نہیں لگا سکتے. آپ ریٹائرڈ جج، ریٹائرڈ بیوروکریٹ، شعیب سڈل صاحب نے کمیشن کا ایز کمیشن کام کیا، ریٹائرڈ ججز نے کیا، اس کو انکوائری کمیشن کہتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا تھا. دوسری طرف کیونکہ معاملہ حاضر سروس جج صاحبان کا ہے تو بے شک کمیشن بنائیں، اس کو انویسٹیگیٹ کریں، لیکن جوڈیشل کمیشن بنا دیں. ایک ایسے سپریم کورٹ کے جج کا کمیشن بنا دیں جس کے سامنے ابھی حسن صاحب نے کہا کہ ججز کی سٹیٹمنٹس بھی شاید ریکارڈ کرنی پڑی ہیں، کمیشن بلا کے ججز کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنی پڑے، لیکن یہ کر سکتا ہے نہیں کر سکتا بعد کی بات ہے. دیکھیں گے یہ بعد کی بات نہیں ہے، یہ ابھی کی بات ہے، یہ کل کی بات ہے. آج رات کمیشن نوٹیفائی ہو گیا تو یہ کل صبح کی بات ہوگی. تو بجائے کہ اس رولے میں پھر سے پڑھیں، کیوں نہ ایک سینئر جج صاحب کا کمیشن تعینات کر دیں جن کو مرضی چیف جسٹس صاحب مناسب سمجھیں، تاکہ ہائی کورٹ کے ججز کو سامنے پیش ہونے میں بھی کوئی آر نہ ہو. لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ یہ کسی حکومت کے، کسی ایجنسی کے تابع نہیں ہیں، کسی کی مرضی کا نہیں، یعنی کہ پرائم منسٹر صاحب نے اپنی مرضی کا کوئی شخص نہیں لگا دیا. ہم تمام فارمر جج صاحبان کی بڑی عزت کرتے ہیں کہ بہت اچھی ریپوٹیشنز ہیں، لیکن سسٹم میں کریڈیبلٹی نظر آئے، ٹرانسپیرنسی نظر آئے تو جوڈیشری کے اندر سے ہو جاتا تو زیادہ مناسب تھا. اور میں یہ گزارش کرتا چلوں کہ یہ بات کہ یہ ایک چائے کی پیالی میں طوفان ہے، آپ سیاست کے اندر اس طرح کے نعرے لگائیں، کوئی شخص وزیر اعظم بن جائے آپ کہیں چائے کی پیالی میں طوفان ہے، کوئی شخص جیل میں چلا جائے آپ کہیں چائے کی پیالی میں طوفان ہے، کوئی ایک حکومت آ جائے آپ یہ کہہ دیں، دوسری حکومت آ جائے آپ الیکشن کمیشن پہ کہہ دیں، آپ فارم 45 47 بہت ساری چیزوں پہ سیاست کے زمرے میں آپ یہ بات کر سکتے ہیں. لیکن یہ کہنا کہ 6 جج صاحبان کا جو حاضر سروس ہائی کورٹ کے جج ہیں ان کی کمپلینٹ چائے میں طوفان ہے، میں عدیل صاحب کے بہاف پہ اپالوجی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ کنٹیمپٹ کے زمرے میں آتی ہے. یہ بات اس طرح نہیں کی جا سکتی. یہ ایک بڑا سیریس بات ہے، ایک انسٹیٹیوشن کی میجورٹی نے بات کی. میں عدیل صاحب آپ کا دفاع کرتے ہوئے تاکہ نوٹس نہ آئے میں تھوڑا سا اس کو آگے بڑھاؤں. آپ کا دفاع کرتے ہوئے میں آپ کا وکیل ہوں اس میں، کیونکہ آپ ہمارے لیڈر ہیں. ہم تو جس طرح میں نے پروگرام کے شروع میں کہا ہم تو آپ سے سیکھتے بھی ہیں، آئندہ بھی آپ سیکھنے کا میں موقع چاہتا ہوں، لیکن آپ کا دفاع مجھے پورا کرنے دیں. جو آپ نے بھی بات کی، مہربانی کر کے سیاست میں جو مرضی بات کریں، آئین اور جوڈیشری اور اس چیز کو جو ریاست اور عوام کے اوپر چیک ہے، اس کو پیالی کے طوفان کے اندر ریلیگیٹ نہ کرتے. یہ آئین پاکستان کی کریٹڈ ایک عدالت ہے. پیالی میں طوفان کہنا، میں آپ میری بات سنیں پہلے. 6 جج صاحبان نے جو حاضر سروس ہائی کورٹ کے جج ہیں ان کو رسپیکٹ دیں، ان کی بات کو تھوڑا سیریس نہیں. بے شک فیصلہ نہ سنائیں کہ توہین عدالت کر دی ہے، لیکن آپ میری عرض سن لیں. نہیں سوری میں گزارش کروں، ایگزیکٹو نے جی بڑی زیادتی کر دی، بڑا ظلم کر دیا. ایگزیکٹو نے ایک ایسا میں نے زیادتی کا لفظ نہیں استعمال کیا، ظلم کا لفظ بھی استعمال نہیں کیا. چیف جسٹس آف پاکستان نے اس پہ اعتماد کیا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اعلامیہ جاری کر دیا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے تمام ججز کو فل کورٹ میٹنگ میں اعتماد میں لے لیا ہے. بات ختم ہو گئی. میں تو یہ ان کے لیے چائے کی پیالی میں طوفان کہہ رہا ہوں جو تماشا دیکھنا چاہتے تھے، جو کہہ رہے تھے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، اداروں کا ٹکراؤ ہو جائے گا. جو لوگ اداروں کا ٹکراؤ دیکھنا چاہتے تھے یہ ان کے لیے چائے کی پیالی میں آپ کو پہلے وقت دیا تھا نا. آپ اس پہ دل پہ نہ لیں بات کہ آپ جو توقع لگائے بیٹھے تھے، آپ جو شاید پتہ نہیں کیا ایکسپیکٹیشن آپ نے کوئی لگا لی تھی. عدیل صاحب آپ کو وقت دیا تھا نا یار، آپ تو دل پہ لے گئے ہیں. جی صاحب آپ کو عدیل صاحب پہلے آپ کو تھوڑا سا وقت دیا تھا. ہم نے آپ کو انٹرپٹ اس لیے نہیں کیا کہ آپ اپنے دل کی بات کر لیں، اس کو محسوس نہ کریں. میں آپ کے بارے میں بات نہیں کر رہا، میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 8 میں سے 6 جج صاحبان کے بارے میں بات کر رہا ہوں. وہ جو بھی کہہ رہے ہوں نا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ جج صاحبان کون ہیں، وہ کس ہائی کورٹ کے ہیں.
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ان کا موقف کیا ہے, کس پولیٹیکل پارٹی کے حق میں اس کا فیصلہ ہوگا, کس کے خلاف ہوگا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس کا ہماری سیاست پہ کیا اثر ہوگا, آج کل کی حکومت پہ کیا اثر ہوگا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس بات سے فرق پڑتا ہے کہ ایک اتنے انڈیپینڈنٹ انسٹیٹیوشن نے اچھا برا سچا جھوٹا ایک الزام لگایا ہے, اس کو ایک رسپیکٹ کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے, اس کو ایک طریقے کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے, جس کے بعد آپ کہہ دیں کہ یہ تو ہیں ہی جھوٹے. ٹھیک ہے لیکن اس کا کوئی طریقہ اپنائیں ایسا جو سوری معذرت ضرور میں اپنے دونوں دیکھیں میرے جو دونوں دوست ہیں نا, میری ان سے استدعا یہ ہے کہ آپ دونوں کو جب وقت ملتا ہے تو وہ ایفیکٹولی ڈبل وقت ہوتا ہے نا, جو حکومت کا تھوڑا سمجھ آتی ہے کہ حکومت کا منطق کیا ہے اپنے فیصلوں میں. تو یہ جو گمراہ دو چار ادھر ادھر کے لوگ ہیں, اگر ان کا پوائنٹ آف ویو بیان کرنے کے لیے بھی تھوڑا سا مجھے آپ وقت دے دیں تو یہ بڑا مناسب ہوگا. ابھی بھی عدیل صاحب ہی کا ایفیکٹولی یہ ٹائم تھا. عدیل صاحب, اس کے فیصلے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, انسٹیٹیوشنز کو لانگ ٹرم میں سوچنا چاہیے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس حکومت کو یہ جج صاحب, اس جج کا بھائی, اس جج کا بیٹا, اس جج کا کمرہ, اس میں کیا ہوا, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. سوال یہ ہے کہ جب ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ایک ایشو کو ریز کرے تو ریاست کا سٹرکچر اس کو کیسے ٹیکل کرتا ہے, اس میں کچھ منطق ہونا چاہیے, جس کے بعد جو بھی فیصلہ ہوگا اس پہ لوگوں کو یقین ہوگا. ہم ایک ایسی جگہ پہ جا پہنچے ہیں جس میں یہ سیاسی بیانات اور چائے کی پیالی اور طوفان کی وجہ سے ہم میں سے کوئی ایک دوسرے کی بات سننے کو تیار نہیں. میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ ان کو جو سزا دینا چاہتے ہیں. حسن صاحب نے 4 دفعہ ریمائنڈ کرایا کہ جو پیش نہیں ہوگا اس کو کنٹیمپٹ کی سزا ہوگی, اس کمیشن کے پاس کنٹیمپٹ کی سزا ہوگی. بھائی آپ سب کو کنٹیمپٹ کی سزا دے دیں, آپ سب کو, جن لوگوں نے شکایت کی ان کو بھی, جن کے خلاف کی ان کو بھی, لیکن کوئی اس کا طریقہ ایسا اپنائیں کہ جب یہ 30 دن 40 دن 60 دن جتنا بھی اس میں وقت لگے گا, جب وہ ختم ہو جائے تو لوگوں کو قرار آ جائے کہ ہاں ہماری کانسٹیٹیوشنل آئینی مشینری نے ایک سیریس پرابلم کو پراپرلی ٹیکل کیا اور ایک نتیجے پہ پہنچی. یہ نہیں کہہ دیا کہ یہ تماشا دیکھنے والے, بھائی وہ عوام ہیں, وہ لوگ ہیں, اس ملک کے شہری ہیں. نہیں کہہ سکتے لوگوں کو. میرے بریک جانے پڑے. جی حسن صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے. پہلی بات تو یہ کہ میں نے جو پاکستان کمیشن کے بعد میں اس پہ تھوڑا کمنٹ کرنا چاہوں گا. پاکستان کمیشن آف انکوائری ایکٹ 2017 وہ کیا کہتا ہے وہ میں نے سامنے رکھا, ذرا وہ اس کو سن لیتے تو میرے لیے تو مناسب ہوتا. جس سے آپ بتا رہے تھے کہ فلاں کو, میرا تو کام تھا کہ جو ایکٹ کیا کہتا ہے وہ سامنے رکھنا تاکہ عوام کو اندازہ ہو سکے کہ کمیشن اگر بنتا ہے تو اس کے پاس کیا کیا اختیارات ہوں گے. دوسرا, یہ چائے کی پیالی میں طوفان والی بات نہیں ہے. ابھی عدیل ورائے صاحب شروع میں چائے کی پیالی کی طوفان کی بات کر رہے تھے اور پھر آخر میں جا کے جب ان کے کمنٹ ختم ہو رہے تھے تو یہ بات کر رہے تھے کہ اگر اس کمیشن نے یا اس تحقیقات کا دائرہ کار مزید وسیع ہو گیا تو بہت سارے معاملات جو ہیں وہ کھلتے چلے جائیں گے. دیکھیں اس خاتون نے تو ایک بھونچال پیدا کر کے رکھ دیا, اور اس معاملے کو ہمیں غیر سنجیدہ نہیں لینا چاہیے. یہ ہمیں بہت سنجیدگی سے سوچ سمجھ کے اس پر ڈسکشن کرنی چاہیے. یہ کوئی ایک گھر سے نکلا اور دوسرے گھر میں بیٹھ گیا اور پھر واپس آ گیا, یہ وہ معاملہ نہیں ہے. اسی معاملے کو لے کر جنرل فیض والا ڈیسیژن آپ دیکھیں, اس سے ماضی کی آپ ڈیسیژن دیکھیں, پڑھیں اس میں کئی معاملات ہیں. ٹھیک ہے, کئی معاملات ہیں, سب ٹھیک ہے. میں نے بریک جانے پڑے. جی عدیل ایک میں نے کمنٹ کرنا ہے اس پہ, مختصراً کمنٹ کرنا ہے. جی عدیل, میں نے اس پہ مختصراً کمنٹ کرنا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ وقت ثابت کرے گا کہ یہ چائے کی پیالی میں طوفان تھا, اور جو کہہ رہے تھے نا کہ پتہ نہیں تہ و بالا ہو جائیں گی چیزیں اور وہ نہیں ہو سکیں. اور دوسری بات, ساتھ صاحب کی منطق سمجھ نہیں آئی کہ جی معزز ترین جج صاحبان ہیں جنہوں نے یہ الزام لگایا ہے, لیکن ان سے بھی اوپر جج صاحبان ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں شارع دستور پہ بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے اعتماد کا اظہار کیا اس کمیشن پہ نا, تو میرا خیال ہے وہ زیادہ عقل مند اور زیادہ بڑا آئینی مینڈیٹ اور زیادہ بڑے دماغ ہیں جنہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ٹھیک ہے یہ کمیشن آپ نے جو آپ بنانے جا رہے ہیں ہمیں اس پہ اعتماد ہے. اس کے بعد آپ یہ اپنی یہ ڈیولپمنٹس کو دل پہ کیوں لے لیتے ہیں؟ اور یہ اطمینان کا اظہار کیا گیا, نوٹس بھی لے لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے حسن صاحب کا پوائنٹ آ چکا ہے. مجھے بریک جانے پڑنا ہے اور بریک کے بعد آئیں گے واپس, پھر بات کریں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन। हसन साहब, मुश्तरका मफादत काउंसिल की तश्कील हो गई, लेकिन वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब को मुश्तरका मफादत काउंसिल से बाहर क्यों रखा गया है? इन आउट ये चल क्या रहा है? देखिए, बुनियादी तौर पे इसहाक डार साहब को माशी मामलात में अमल दखल के इनका जो मामला है उसको बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं, और इसमें सबसे ज़्यादा सपोर्ट जो है इनको नवाज शरीफ साहब की है। और नवाज शरीफ साहब और कुछ मुस्लिम लीग नून के कुछ सीनियर वुज़रा वो ये चाहते हैं इसहाक डार साहब का वजूद बरकरार रहे, और वो हर इक्तिसादी मुआशी कमेटियों के मेंबर रहें, कहीं की सरबराही उनके पास हो, किसी न किसी तरीके से वो जो है वो मामलात में मुदाखलत करते रहें और वो मामलात पर फोकस रहें। अब बुनियादी तौर पे जब ICC इक्तिसादी राब्ता कमेटी की सरबराही वज़ीर आज़म साहब के पास गई और मेंबर इसहाक डार साहब को बनाया गया, तो उस वक्त वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब साहब ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और उन्होंने कहा कि जो मामलात मेरे करने के हैं, आप उस कमेटी से मुझे नज़रअंदाज करते हुए आपने मेंबर बना लिया इसहाक डार साहब को, और ख़ुद आप प्राइम मिनिस्टर जो है वो कमेटी के सरबराही उन्होंने ले ली, चेयरमैनशिप ले ली, और कई मामलात जो वज़ीर ख़जाना के करने वाले हैं आखिर में जवाबदार तो मैं हूँगा, तो फिर इस तरीके से तो आप ये सारे मामलात उन्हीं से करवा लें। जब वो जाके जहाँ पर उन्होंने बात की तो उन तक शहबाज शरीफ साहब को सख्त मैसेज गया। उन्होंने चंद घंटों में, ये को 12 घंटे भी नहीं हुए थे, चंद घंटों में ये मामला तय हुआ, और फिर वो नवाज शरीफ साहब से मशवरा किया, करने के बाद इसहाक डार साहब को कमेटी से भी खारिज कर दिया, और फिर उस ICC की सरबराही, इक्तिसादी राब्ता कमेटी की सरबराही जो है वो औरंगज़ेब साहब को मिल गई। अब इसी तरह मुश्तरका मफादात कौंसिल, उसी मीटिंग में यह मामला सामने आया। इसहाक डार साहब ने कहा कि मुझे मुश्तरका मफादात कौंसिल में शामिल किया जाए। अब ये वो इंतहाई अहम मामला है कि जिसकी सरबराही हमेशा से सरबराही कह रहा हूं, उसका मेंबर वो वजीर खजाना रहा है। ये चाहे माजी की जितनी आप हुकूमतें उठा के देख लें, और यहाँ पे वजीर खजाना होना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। होते हैं, इख्तिलाफात होते हैं, और फिर मुआशी मामलात होते हैं, वो सारा डिस्कशन होती है, तमाम वज़राए आला होते हैं। आदिल साहब से पूछते थे, वहां पर ये डील हुई, उस डील के नतीजे में इसहाक डार साहब को यहाँ पर लगाया गया, लेकिन या उनको मेंबर बनाया गया, लेकिन ये तय था कि इस कमेटी के मेंबर औरंगजेब साहब भी होंगे, लेकिन अब बदकिस्मती से वो औरंगजेब साहब इस कमेटी के मेंबर नहीं है, और उनको मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया गया है। किसी ना किसी तरीके से इसहाक डार साहब चाह रहे हैं कि वो मुआशी कंट्रोल अपने हाथ में ले। उन्होंने एक जगह से ब्रीफिंग भी मांगी थी, उन्होंने कहा हम आपको ब्रीफिंग नहीं दे सकते। ठीक है आदिल, जिस तरह से हसन साहब कह रहे हैं किसी डील का नतीजा, क्या वजह क्या है? शहबाज शरीफ साहब क्यों फैसले में इतने हम देख रहे हैं दबाव का शिकार है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो हुकूमत के लिए मुश्किलात खड़ी कर रही है? देखें, कोई डील शील तो नहीं है, ये तो एक नून लीग के अंदर की खींचातानी है, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब का जो ग्रुप है वो दो अहम जो तैनातियां हैं काबीना के अंदर, उन पे वो खुश नहीं है। वो दोनों शख्सियात टेक्नोक्रेट हैं, वो दोनों शख्सियात जो हैं वो नून लीग के बाहर से आके अहम पोजीशंस पे बैठी हैं। ये वो पोजीशंस हैं जहां पर मियां नवाज शरीफ खुद माजी में अपने करीब तरीन बंदे लगाया करते थे, सीनियर लोग लगाया करते थे। तो अब वो उनका जो दुखड़ा है बुनियादी तौर पर वो चाहते हैं कि यहाँ पर ये जो लोग बैठे हैं तो ये मामलात जो हैं हमारे हाथ में होने चाहिए थे। अब देखें ना कि अगर काबीना की ECL कमेटी में उसमें जो वजीर इंसानी वसाइल डाल दिया, वजीर सनत व पैदावार डाल दिया, यानी उसको अगर वजीर दाखिला नहीं हेड करेगा या वजीर दाखिला नहीं उसमें होगा तो वो PM साहब ने अपने पास रख ली, वो गैर जरूरी था, वो नहीं करना चाहिए था। इसमें भी जो मुश्तरका मफादात कौंसिल में हम फैसले होने हैं, जो सूबों के आपस के कोऑर्डिनेशन के मामलात होते हैं, उसमें बहुत बड़े मामलात में उसका जो रिलेशन बनता है वो मुआशी मामलात से बनता है। उसमें वजीर खजाना अगर शामिल नहीं है, जो कि पहली मरतबा ऐसा हो रहा है कि वजीर खजाना को मुश्तरका मफादात कौंसिल से आप आउट कर दें। इसी तरह इक्तिसादी राब्ता कमेटी वाला हैरान कौन काम था। तो मेरे ख्याल में इसमें से बहुत से फैसले जिसमें मुश्तरका मफादात कौंसिल वाला मामला भी ये आगे जाके रिवर्स होंगे। उसकी रीजन ये है कि अभी खुद शहबाज शरीफ साहब जाहिर है अभी नया उनको ये ओहदा मिला है दूसरी मरतबा, तो अब लेकिन ठीक है अदिल साहब, ये मामला जो आगे जाकर जो हमें मुस्तकबिल में रिवर्स होता हुआ दिखाई दे रहा है। बिल्कुल बिल्कुल अदिल साहब, मुझे ब्रेक की जाने पड़ना है, तो नाज़िम एक छोटी सी ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। और साथ साहब आपकी तरफ आऊँगी, जिस तरह से मुश्तरका मफादात काउंसिल में पहली बार वज़ीर ख़ारजा को शामिल किया गया, वो भी इसहाक डार साहब को, कैसे देखते हैं आप? देखिए, मेरा तो मैं हमारे जो दोस्त साहिबान हैं इनकी बात सुन के सीखने वालों में से हूँ। तो मैंने पिछले कुछ अरसे में बात सीख ली है कि जिस चीज़ में भी बेहतरी चाहते हो आप ज़िंदगी में, अगर कोशिश कर रहा हूँ आदिल साहब, अब आप जितना अच्छा स्टूडेंट तो नहीं हो सकता, कोशिश करो। तो सीखते नहीं है रोजाना, आप कहते मैंने हैं तो मैं ये बात सीखने की सीखी कोशिश है, कर रहा हूं। बस कोशिश ही है। अब मेरी जो इनकैपेसिटीज़ हैं उनको मैं आपसे माज़रत खा हूँ कि आपके जितना अच्छा नहीं सीख सकता। चलें, बिस्मिल्लाह। मेरी दुआ है कि किसी दिन मैं इस लेवल पे पहुँच जाऊँ। मेरी कहने का मकसद ये था कि जी मैंने अदील साहब से सीखा है, हसन साहब ने भी इस पर कुछ बात की, लेकिन मैंने सीखा है ये इनसे कि जिस चीज़ में भी आप बेहतरी चाहते हो, जिस चीज़ को भी आप चाहते हो कि अगर आज 2 है कल 4 हो जाएं, कल 4 हों तो परसों 8 हो जाएं, और इसी तरह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की हो, तो उस चीज़ के अंदर इसहाक डार साहब को डाल देना चाहिए। तो बहुत अच्छा किया वज़ीर आज़म साहब ने, बल्कि अगर ना सिर्फ कि वज़ीर ख़ारजा साहब को डालना चाहिए, आपको चाहिए कि बाकी सबको उस कमेटी में से निकाल दें, बस वो एक वज़ीर ख़ारजा साहब अकेले कमेटी हो, और ये बाकी लोगों की कोई इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं। जो भी वो फ़ैसला करेंगे, हमेशा पाकिस्तान की बेहतरी के लिए तो उन्होंने आज से पहले काम किया है, तो आइंदा के लिए भी उन पर बिल्कुल भी शक नहीं करना चाहिए। यानी आप ये कह रहे हैं दुरुस्त फैसला है। तो उसके साथ ही जो नाज़रीन प्रोग्राम का जो वक्त है वो ख़त्म ही हो चुका है, और कल फिर आपसे मुलाकात होगी अल्लाह ने के बाद।